यस मैम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थैंक यू एवरीवन। सो फाइनली आप देखें कि वक्त कितनी तेजी से गुजरता है। एक खूबसूरत सफर जो हमने शुरू किया था QC1 का 20 दिन का, आज आखिरी दिन है, 20वां दिन है, 20th डे। आज हम लेकर चलेंगे और वाइंड अप करेंगे इस कोर्स को, ताकि हमारी अच्छी सी प्रैक्टिस हो, इसके बाद आप अच्छी तैयारी कर सकें। कुरान कैंप 2026 में हम लेसन 20 पे एक नज़र डालेंगे चंद मिनट्स में, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हमारा सारा कोर्स कॉन्सेप्ट्स लेसन 19 पे मुकम्मल हो जाते हैं। लेसन 20 इज जस्ट एन एक्टिविटी। उस एक्टिविटी में जो चीज़ें हैं वो आपको बताया जाता है कि आप कैसे ये 50% वर्ड्स कुरान में ढूंढेंगे। इट्स जस्ट एन एक्टिविटी। चंद मिनट में हम इसको देखेंगे। उसके बाद हम अपनी जो सारे कॉन्सेप्ट हमने इस बुक में पढ़े हैं उन पे सिर्फ एक नज़र डालेंगे, ताकि अगले चंद दिनों में आपके लिए क्विज की तैयारी आसान हो जाए। ठीक है, तो आइए लेसन 20 की तरफ चलते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि कुरान समझना ज़रूरी है, अर्जेंट है, इमरजेंसी है। और कुरान सीखने का अगर हमें कोई आसान तरीका बता रहा है, दिलचस्प भी है, और कम वक्त लगाकर हम इतना अच्छा सीख रहे हैं, तो उससे फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए। अल फलाह मंजिल ये एफर्ट हमारे लिए कर रहा है, और मैं इस वक्त अल फलाह मंजिल में ही मौजूद हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह। लेसन 1 से 19 तक हम लोग अभी तक मुकम्मल कर चुके हैं, और आप उसे देख रहे हैं सामने कि उसमें कुरानिक पोर्शन में नमाज के तमाम हिस्से हमने मुकम्मल किए हैं। चंद सूरतें हैं जो मुकम्मल की हैं, कुछ और अज़कार, कुछ चीज़ें जो कुरान से, कुछ अहादीस से हमें बताई गई हैं कि कुरान को समझना किस तरह से है। जैसे इस वीक में स्पेशली लेसन 18 19 में हमने तीन तीन खास बातें स्टडी की थी। फिर अगर हम ग्रामर की बात करें तो हमने इस्म फेल हर्फ के हिसाब से बहुत से दिलचस्प कॉन्सेप्ट्स को स्टडी किया है। तो ये हमारा पूरा रिव्यू आप इस स्लाइड पे देख सकते हैं, जो मैंने खास तौर पे आपके लिए बनाया है, ताकि एक ही पिक्चर को देख के आपके जहन में आ सके कि आपने क्या क्या कुछ इस कोर्स में पढ़ा है, और आपके लिए उसको रिवाइज करना आसान हो। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो लेसन 20 की जो एक्टिविटी है उसमें आपको पता है कि हर लेसन को हम दो हिस्सों में पढ़ते हैं, ए पार्ट और बी पार्ट। ए पार्ट जो है वो कुरानी हिस्सा होता है। तो हमने जो पूरे 19 सबकों में सीखा है उसको कुरान में कैसे ढूंढना है, ये हमारा पहला हिस्सा है कि इस सबक में हमने क्या पढ़ा। और ग्रामर में जो है वो एक नन्ना मुन्ना सा टेबल है, शॉर्ट टेबल 6 वर्ड्स का, जिसको सरफे सगीर कहते हैं। और ये हम जो है वो अभी रिवाइज करेंगे। अब आपको बिल्कुल भी ये मत सोचें कि सरफे सगीर तो सिस्टर समिया जो है वो आज हमें कोई नया कॉन्सेप्ट पढ़ा रही है, ऐसा कुछ नहीं है। जो फेल का टेबल आपने ऑलरेडी सीखा है उसको शॉर्ट करके आप कैसे याद कर सकते हैं, उसको सरफे सगीर कहते हैं। ठीक है, तो ये मैं आपको अभी बताऊंगी। इस स्लाइड में आपको बताया जाता है कि आपने कोर्स 1 में 232 वर्ड सीखे हैं, जो 41,111 टाइम्स आए हैं। और सबसे पहला सवाल स्टूडेंट्स का यही होता है कि 50% वर्ड को हम कुरान में कैसे ढूंढें। सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए कि हमने इस कोर्स को मुकम्मल किया है, हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और फिर हम देखते हैं, ताकि आसानी के साथ हम आगे चलें। आप सब जानते हैं कि हमने सूरतुल बकरा को कहीं स्टडी नहीं किया कोर्स 1 में। तो आज हम सूरतुल बकरा की कुछ आयत को देखेंगे और फाइंड आउट करेंगे कि जो वर्ड्स हमने QC1 में सीखे हैं वो इन 5 आयतों में कितनी दफा आ रहे हैं। ठीक है, लेट्स गो। ये आपके सामने सूरतुल बकरा की आयत नंबर 1 और 2 अभी मौजूद हैं। और अगर मैं आपसे कहूँ, आपके माइक में ऑन करूँ, तो ज़रा आप ढूंढ के बता सकते हैं इसमें कौन कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो आपने QC1 में सीखे हुए हैं। जी साजा जी। जी बताइए। जाली का हमने सीखा है। और फीही, फीही किताबुन अल किताबू, ठीक है। ला, बिल्कुल ठीक है। ली, लाम जेर ली, बिल्कुल ठीक है।
चलें चलें, सही है, आपने ठीक बताया। अब जरा आप लोग माइक्स ऑफ करें, मैं आपको बताती हूँ। ठीक है। सी। अल्हम्दुलिल्लाह। सो आपने देखा कि सिर्फ जो ब्लू कलर के वर्ड्स हैं, सिर्फ 3 वर्ड्स हमारे रहते हैं, अलिफ लाम मीम, है ना, ये तो वो अल्फाज हैं जिनके मानी सिर्फ अल्लाह ताला जानते हैं। और रईबा, रईबा मतलब शक, डाउट। और अल मुत्तकीन, तो असल में रईब और अल मुत्तकीन ये 2 लफ्ज हैं जो कि हमारे लिए नए हैं। ठीक है। या अलिफ लाम मीम। बाकी सारे वर्ड्स हम पढ़ चुके हैं। अल किताबु भी हमने पढ़ा था ना, किताबुन आम इसम होता है, अल किताबु खास होता है। अल मुत्तकीन नया है। हुदन भी हमने पढ़ा था जब सूरत अल फातिहा में हिदायत की बात हुई थी, इहदिन सिरातल मुस्तकीम, तो उसके डिस्क्रिप्शन में हमने पढ़ा था कि हुदन हिदायत को कहते हैं। तो यकीनन आपको खुशी हुई होगी कि इस तरह आप जब कुरान से, सबसे पहले तो QC1 के जो 19 लेसन हैं उनको अच्छे से रिवाइज करें ताकि आपको याद हो जाए अच्छी तरह। उसके बाद आप कुरान के कोई भी सफ़ात खोलें, उनमें इस तरह आप अगर हाईलाइट करें, आपको ज्यादा सारे लफ्ज आते होंगे किसी भी सफ़े से। ये कितनी बड़ी बात है। आए कुछ और आयात को हम एक नज़र देख लेते हैं। यहाँ से बताइए जरा, कौन कौन से लफ्ज हैं जो हमारे हम पढ़ चुके हैं QC1 में। लजीना अल्लज़ीना। الذين الصلاة ठीक है। अस्सलाम व मिम्मा वमिम्मा हम पढ़ चुके हैं। भी वाओ पढ़ الصلاة चुके हैं। भी पढ़ चुके हैं। ये भी पढ़ चुके हैं हम। वो ठीक है। ठीक है, चलिए अभी आप माइक्स बंद करें, अब हम देखते हैं उसको। जी, यहाँ देखें आप जरा कि अल्लज़ीना, बी, अस्सलात व मिम्मा, क्योंकि मिन और मा से बनता है, और हम, ये सब हम सीख चुके हैं। ठीक है। इसी तरह अगर हम अगली आयत पर आते हैं तो यहाँ पर भी ढेर सारे लफ्ज हैं। जैसे आप देखें सुब्हान अल्लाह, सिर्फ ब्लू वाले वर्ड्स हमने अभी नहीं सीखे। युमिनूना, उनजिला, उनजिला 2 दफा आ रहा है, युकिनूना। बाकी तमाम अल्फाज हम QC1 में सीख चुके हैं, कितनी कामयाबी की बात है। फिर हम देखते हैं जन्नाब, अगली आयत, आयत नंबर 5। यहाँ पे बताइए हमने क्या क्या सीखा हुआ है। उलाइका सीखा हुआ है, अला सीखा हुआ है, मिन सीखा हुआ, उदन सीखा हुआ, मिन सीखा हुआ, ओके, स्टॉप स्टॉप। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। इस पूरी आयत में कौन सा लफ्ज हमने नहीं सीखा QC1 में? हाँ ये सही है आपकी बात। इतनी बस खुशी हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। कितनी खुशी की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह कि हम वो आयात कुरान की देख रहे हैं जो हमने QC1 में जिसका जिक्र भी नहीं किया, और हमें ज्यादातर लफ्ज आते हैं। तो इस तरह से जब अप्रोक्सीमेटली हम मिलाकर चेक करेंगे तो आधे से ज्यादा लफ्ज हम सीख चुके हैं। ये मैजिक की तरह फील होता है कि सिर्फ 20 घंटे, बल्कि 19 घंटे। सुभान अल्लाह। तो जितना अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए वो कम है। तो अब जब हम कुरान को सीखेंगे, QC2 पढ़ेंगे, तो शुरू से सूरतुल बकरा शुरू होगी, और फिर 3, 4, 5, 6, 7 में हम कुरान मुकम्मल करेंगे। तो कितनी आसानी होगी, क्योंकि हमें ढेर सारे लफ्ज तो पहले से आते होंगे। इसलिए QC1 को अच्छे से मजबूत करें, अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करें, ताकि उसके बाद फिर हम अगले एक आध महीने की ब्रेक के बाद हम QC2 शुरू करें इंशाल्लाह। तो आयतुल कुर्सी इसी तरह अगर हम देखें तो इसमें भी जो मुझे लग रहा है नए लफ्ज कौन से हैं जो हमने नहीं पढ़े, सिर्फ वो बता दें, जो QC1 में नहीं पढ़े। बिना तो बस ठीक है। वाला भी पढ़ा नहीं पढ़ा। हाँ, चले मैं बताती हूँ। इसमें हमने सिर्फ, बिल्कुल आपने ठीक कहा, अल हय्यु अल कय्यूम जो अल्लाह के सिफाती नाम है, ताखुजु सिनतुन, ये हमने नहीं पढ़ी। बाकी सब हम QC1 में पढ़ चुके हैं। नऊम भी हमने अस्सलातु खैरुम मिनन नऊम में पढ़ा था, अजान में, है ना। सुभान अल्लाह। तो कितनी खूबसूरत तर्जुमा जो है वो हमें समझ आता है। इसी तरह अगर आगे देखें यहाँ पर, तो यहाँ भी चंद लफ्ज हैं, आप देखें, सिर्फ ज़, यशफ़अु और इज़नी नहीं है, बाकी सब हम पढ़ चुके हैं। अब मैं क्विक चल रही हूँ क्योंकि अभी ज्यादा देर का टाइम हमने देना नहीं इसको, वरना आप अपनी बुक मैंने ऑनलाइन भेजी हुई है, आपको स्लाइड्स भेजूंगी ये वाली, आप तसल्ली से पूरी ट्रांसलेशन रिवाइज कर लीजिएगा। ठीक है। तो यहाँ सिर्फ आपको दिखाना मकसद है कि हम क्या क्या सीख चुके हैं। यहाँ भी अगर आप आयतुल कुर्सी का अगला हिस्सा देखें तो यहाँ पर भी सिर्फ दी नया है, खल्फा नया है, युहीतुना नया है। सुभान अल्लाह। यहाँ तो आधे से ज्यादा वर्ड्स हमें समझ आते हैं। तो सबसे आखिरी हिस्सा जो है आयतुल कुर्सी का, उसमें भी आप देख लें, सिर्फ 4 वर्ड्स, वसिया, कुर्सियु, यऊदु और हिफ्जुहुमा, बाकी सब हमें आता है। दुआए कुनूत हम देख लेते हैं, इसके बारे में क्वेश्चंस भी आए थे कि नमाज का हिस्सा है, तो इसको हम जरा 1-2 मिनट दे देते हैं। ये देखिए जी, सुभान अल्लाह। तो कितनी बड़ी बात है कि दुआए कुनूत के सिर्फ चंद लफ्ज हैं जिनको हमने ज्यादा डीपली नहीं पढ़ा,
وہ ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں. جیسے نستغفرو، ہم مغفرت مانگتے ہیں یا بخشش مانگتے ہیں، بخشش چاہتے ہیں. نؤمنو، ہم ایمان لاتے ہیں. نتوکلو، ہم بھروسہ کرتے ہیں. جیسے ہم نے پڑھا تھا نعبدو، نستعینو، نا کے ساتھ ہم کا معنی تھا، اسی طرح یہاں بھی نا کے ساتھ ہم کا معنی ہے. نثنی، ہم تعریف کرتے ہیں. نکفرو، ہم ناشکری کرتے ہیں، اور لا کے ساتھ ہم ناشکری نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے. نخلعو، ہم علیحدگی اختیار کرتے ہیں. نترکو، ہم ترک کرتے ہیں یا چھوڑتے ہیں. یفجرو، ہم مطلب جو وہ نافرمان ہے، نافرمانی کرتے ہیں. تو یہ ورڈز ہیں. اب آپ دیکھیں پوری ٹرانسلیشن جو ہے وہ باقی ہمیں ساری آتی ہے. ٹھیک ہے. اس کا دوسرا حصہ بھی دیکھیں. یہاں پہ نسلی، ہم نماز پڑھتے ہیں، یہ نیا ہے. نسجدو، ہم سجدہ کرتے ہیں. نسعى، ہم کوشش کرتے ہیں. نحفدو، ہم خدمت میں پیش ہوتے ہیں. نرجو، ہم امیدوار ہیں. رحمت کا، تیری رحمت کے. نخشا، ہم ڈرتے ہیں. الکفار، کافر، کافر کی جمع ہے. ملحق یا ملحقن، پہنچانے والا ہے. تو کتنی کتنی خوشی ہو رہی ہے کہ اللہ الحمدللہ آپ نے جو وقت دیا ہے یہ ضائع نہیں ہوا. جن لوگوں نے وقت نہیں دیا ان کا بھی وقت گزر گیا، آپ کا بھی گزر گیا، لیکن جنہوں نے وقت نہیں دیا اور کاموں میں لگے رہے ان کا وقت ضائع ہو گیا. اور آپ نے وقت دیا ہے تو آپ کی ایسی انویسٹمنٹ ہے جو سب سے بہترین ہے، دنیا اور آخرت کو میں کامیابی عطا کرے گی انشاءاللہ. تو اس حساب سے ہم دعائے قنوت کی ٹرانسلیشن دیکھ لیتے ہیں، اور دعائیہ انداز میں ہم یہ پڑھتے ہیں دل سے. ٹھیک ہے. اے اللہ، ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور تجھ سے بخشش چاہتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں اور تیری اچھی تعریف کرتے ہیں اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے اور تیرے نافرمان سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں. اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں اور تجھے سجدے کرتے ہیں اور تیری طرف کوشش کرتے ہیں اور ہم حاضری دیتے ہیں اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. بے شک تیرا عذاب کافروں کو پہنچنے والا ہے. سبحان اللہ. مطلب اللہ سے کیسا خوبصورت رابطہ استوار ہو رہا ہے. اگر ہم یہ ساری سٹیٹمنٹس ہم ایک ساتھ پڑھتے جا رہے ہیں، اتنی ڈھیر ساری سٹیٹمنٹس، اور انفارچونیٹلی بدقسمتی سے آپ میری بات سے اتفاق کریں گے، ہمارے زیادہ تر مسلمان بہن بھائیوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ جو دعائے قنوت روز رات کو عشاء کی نماز میں ادا کرتے ہیں، اتنی خوبصورت باتیں وہ اللہ سے کہہ رہے ہیں. کیا فائدہ جب پتہ ہی نہیں ہے انسان کے دل کو، تو وہ میٹنگ ہماری اللہ سے کیسی ایکسیپٹ ہوتی ہوگی جب اللہ کو پتہ ہے ان کے دل میں تو یہ باتیں ہیں ہی نہیں. یہ زبان سے بول رہے ہیں عربی اور ان کو پتہ خود نہیں ہے یہ کیا کہہ رہے ہیں. تو یہ کتنی پیاری ٹرانسلیشن ہے. یہ سلائیڈ میں آپ کو بھیجوں گی تاکہ آپ دعائے قنوت کو بھی اچھے سے یاد کر لیں، اور باقی ان چیزوں کی ڈسکرپشن ان گرامٹیکلی یہ سارے جو کانسیپٹس ہیں یہ آپ اگلے جو گریجولی اگلے کورسز ہیں ان میں بھی سیکھیں گے الحمدللہ. تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے یہ آپ کو صرف ایک سیمپل دکھایا ہے. اسی طرح قرآن کی کوئی بھی صورت آپ کھول لیں، کچھ صفحات پر تو آپ حیران ہو جائیں گے، چند لفظ باقی ہوں گے، کچھ پہ تھوڑے زیادہ باقی ہوں گے، لیکن کل ملا کر پورے قرآن سے اگر دیکھیں تو 50% سے زیادہ، آدھے سے زیادہ لفظ آپ سیکھ چکے ہیں. کتنی بہترین بات ہے. تو لیسن 20A میں یہی تھا. لیسن 20B میں آپ کو شارٹ ٹیبل بتائے جا رہے ہیں ورڈز کے. تو ٹی پی آئی کی مدد سے آپ نے بہت اچھے طریقے سے چیزیں سیکھی ہیں. فعل، افعال کا جو ٹیبل آپ نے سیکھا تھا اس میں ماضی کے کتنے لفظ تھے بتائیے ذرا. ٹیبل میں ماضی کے کتنے لفظ تھے؟ مائک آن کر کے بتائیں. چھ 6 مذکر تھے، 6 مذکر تھے بالکل. اور مضارع کے کتنے تھے؟ مضارع کے بھی 6 تھے. چھ امر کتنے تھے؟ فعل امر میں کتنے تھے؟ کل کتنے؟ 4. 4 فعل امر میں ٹوٹل 4 تھے، 2 امر کے 2 نہیں کے. آخر میں ایک اسم فاعل تھا، ایک اسم مفعول تھا، ایک مصدر تھا، اور 2 مؤنث تھے، یعنی ایک مؤنث ماضی کے آخر میں، ایک مؤنث مضارع کے آخر میں. یہ کل تک ہم نے پریکٹس کیا تھا. تو یہ ٹوٹل بنتے ہیں 21. یہ سب ہمیں انشاءاللہ یاد کرنے اور یاد ہو جاتے ہیں، گریجولی ہو جائیں گے، کوئی پریشانی کی بات نہیں، آہستہ آہستہ ہو ہی جائیں گے، ہم کوشش کرتے رہیں گے. لیکن اگر آپ کو ایک طریقہ بتا دیا جائے کہ آپ شارٹ ٹیبل یاد رکھیں تو اس سے یہ 21 ورڈز یاد رکھنا اور بھی آسان ہے. شارٹ ٹیبل کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے فعل ماضی کا ٹیبل آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے، اس کا صرف پہلا ورڈ پک کرنا ہے. فعل مضارع کا بھی پہلا ورڈ پک کرنا ہے. فعل امر کا بھی پہلا ورڈ پک کرنا ہے. پھر اسم فاعل، اسم مفعول اور فعل کو پک کرنا ہے، یعنی مصدر جو ہوتا ہے. تو یہ کتنے بن گئے؟ 6 ورڈز کو آپ یاد رکھیں. دس از کالڈ شارٹ ٹیبل آف وربز، رائٹ. سو آپ یہاں دیکھیں، فعلا اس نے کیا، یفعلو وہ کرتا ہے، افعل تو کر، ٹھیک ہے.
فاعلن کرنے والا، مفعولن جس پہ اثر پڑا، اور فعلن کرنا. رائٹ. سو یہاں پر ایک اور بات آپ کو بتائی جا رہی ہے کہ یہ پورا جو ٹیبل ہے نا، اس میں فعل ماضی ہو، مضارع ہو یا امر ہو، وہ تو فعل ہیں، لیکن فعل کے ٹیبل کے آخری تین لفظ فعل نہیں ہیں. فعل کے ٹیبل میں ہیں لیکن اسم ہیں. یعنی فاعل کام کرنے والا تو کوئی کسی کا نام ہی ہوگا نا، تو وہ اسم ہوگا. اسی طرح جس پہ اثر پڑ رہا ہے وہ بھی اسم ہے. اسی طرح کام کا نام، تو نام تو اسم ہوتا ہے. تو اسم فاعل، اسم مفعول اور مصدر، یہ اسم کی کیٹیگری میں آتے ہیں. اور دوسری بات آپ نے یہ ذہن میں رکھنی ہے کہ یا تو ان تین لفظوں فاعل، مفعول اور فعل کے شروع میں الف لام ہوگا، ہو سکتا ہے. اگر کوئی یہ چیزیں خاص ہوں تو الف لام لگ سکتا ہے قرآن میں کہیں. اور اگر عام طور پر ان کی بات ہو رہی ہو تو آخر میں دو زبر، دو زیر یا دو پیش ہوگا. تو جیسے فار ایگزامپل آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بھی پڑھا جا سکتا ہے الفاعل، المفعول، الفعل. رائٹ. اور اگر عام طور پر یوز کرنا ہو تو الف لام نہیں لگے گا. عام اسم کے لیے آخر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں فاعل، مفعول، فعل. اسی طرح دو زبر دو زیر بھی لگ سکتا ہے. یہ صرف آپ کے انفارمیشن کے لیے بتا رہے ہیں کہ یہ سارے اس طرح سے اسم عام یا خاص ہو سکتے ہیں. اور ایک بات اور، اگر کام کرنے والے زیادہ لوگ ہوں گے تو جمع کیسے بنے گی؟ آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا. تو جیسے آپ کو بتایا تھا مسلم کے آگے واو نون یا نون لگائیں تو مسلمون، مسلمین بنتا ہے. تو یہ جو ٹیبل میں نے آپ کو سکھائے ہیں سوائے دو لفظوں کے، سارے ٹیبل مذکر کے لیے تھے نا. میں نے آپ کو بتایا تھا بوائے کے لیے ہیں، تبھی ہم رائٹ ہینڈ سے اشارے کر رہے تھے. تو اس لیے اس کی جمع بھی میل کے جو ہے نا وہ رول کے مطابق بنے گی. جیسے مسلم کی جمع مسلمون، مسلمین تھا، تو فاعل کی جمع فاعلون، فاعلین بنتا ہے. اگر فاعل کی آگے دو پیش ہو تو جمع فاعلون بنے گا. اگر فاعل کے آخر میں دو زبر دو زیر ہو تو جمع فاعلین بنے گا. اسی طرح مفعول، اگر جس پہ کام سے اثر پڑ رہا ہے وہ زیادہ لوگ ہیں تو آپ مفعولون، مفعولین، مفعولین کی جمع بنا سکتے ہیں. اسی طرح مونس ہے تو فاعلہ، یہ آپ ویسے کی اسی فورم میں پڑھیں گے، فاعلتن. جیسے مسلم سے مسلماتن تھا نا، مسلم خاتون. فاعلتن کام کرنے والی، اور فاعلاتن سادہ کام کرنے والی عورتیں. مفعولتن ایک عورت جس پہ کام سے اثر پڑا، اور مفعولاتن زیادہ عورتیں. تو آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس کا واحد جمع بھی مذکر مونس کے حساب سے بن سکتا ہے. یہ صرف ایک رول ہے. تو صرف ہم اس کو ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں. فعلا، یہ شارٹ ٹیبل ہے ہمارا، ٹھیک ہے. فعلا اس میں کیا، یفعل وہ کرتا ہے، افعل تو کر. فاعلن کرنے والا، مفعولن جس پہ اثر پڑا، اور فعلن کرنا. ٹھیک ہے. تو اسی طرح ہم سارے ٹیبلز کا شارٹ ٹیبل بنا سکتے ہیں. 6 ورڈز کا، ان کو کہتے ہیں 6 چابیاں. یہ چابیاں اگر آپ کو آتی ہوں تو اس سے آپ پورا ٹیبل کھول سکتے ہیں، ہے نا. سو یہ ہمارے سامنے پورا ٹیبل ہے، اور اس کی شارٹ جو ہے ورژن، شارٹ ٹیبل وہ بھی ہے. اسی طرح فاتحہ کی 6 چابیاں کون سنائے گا؟ ہینڈ ریز کیجیے جلدی سے. فاتحہ کے ٹیبل کے لیے شبانہ اصغر جلدی سے مائک آن کرنا ہے، اشارے بھی کرنا فتح، ہے. جی جی. فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول. فاتح ہے کھولنے والا، فاتحن، سسٹر فاتحون، فاتحن کہیں. بالکل بالکل. فاتحون کھولنے والا، مفتوحون جس کو کھولا گیا، فتحون کھولنا. ویری گڈ، ویری گڈ، تھینک یو سو مچ. اب ہم ریکویسٹ کریں گے خولا راشد سے کہ وہ نصرہ کی 6 چابیاں سنائیں ہمیں، شارٹ ٹیبل. نصارہ اس نے مدد کی، ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، انصر مدد کر، ناصرن مدد کرنے والا، منصورن جس کی مدد کی گئی، اور نصرن مدد کرنا. ویری نائس، تھینک یو سو مچ. تو ذرا باقی 6 چابیاں ہم سن لیتے ہیں بنت اقبال سے. جی. غرب اس نے مارا، یضرب وہ مارتا ہے یا مارے گا، اضرب مار، ضارب مارنے والا، مضروبن جس کو مارا گیا، ضربن مارنا. ویری گڈ، ویری گڈ. وہ تو اسم کے آخر میں آپ سکون کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، ادروائز آپ اگر ضارب بھی کہہ سکتے ہیں، مضروب، ضرب. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ آخری حرف پہ حرکتیں موجود ضرور ہوتی ہیں. آپ نہ پڑھیں تو وہ ایک الگ بات ہے، ٹھیک ہے. تو دونوں طرح سے پڑھ سکتے ہیں. سامعہ کی 6 چابیاں جو ہیں وہ ہم سنتے ہیں اقرا اور رقیہ سے. مائک آن کر لیں. سامع اس نے سنا، یسمع وہ سنتا ہے یا سنے گا،
اسمعوا سن اسما اسما اسمع سن سامعون سننے والا مسموعون جس کو سنا گیا سامع سننا سمعن سننا سمعون سم ویری گڈ. تو اس طرح جو ان کے گروپ میں فتح والے گروپ میں 3 تھے نا، فتح فعل جعل، ان سب کی اب 6 چابیاں اسی طرح بنا سکتے ہیں. پھر نصر ذکر عبد خلق، یہ ایک گروپ ہے، ان کی بنا سکتے ہیں. ضربہ ایک ہی ہے، اس کے گروپ میں کوئی بھی اور نہیں ہے. سمع کے گروپ میں 3 ہیں، سمع علم عملا، ان سب کی 6 چابیاں بنا سکتے ہیں. تو کتنا آسان ہے. اسی طرح آپ اگر جو بات چیت ہم نے کی تھی، ہم نے کہا تھا نا حل کیا نصرتا، تم نے مدد کی زیدن زید کی. نعم نصرت زیدن، جی ہاں میں نے زید کی مدد کی. حل نصر تم زیدن، کیا تم سب نے زید کی مدد کی. نعم نصرنا زیدن، جی ہاں ہم نے زید کی مدد کی. اگر ہم نے زید کی جگہ کہنا ہو وہ، یعنی ہر دفعہ زید تو نہیں کہیں گے نا. ہم کہتے ہیں نا زید ایک لڑکا ہے، وہ اسکول جاتا ہے، وہ اس کے بارے میں ہم کوئی باتیں کر سکتے ہیں. تو ہر دفعہ زید زید تو نہیں کہتے، پھر ہم ایک دفعہ زید بولتے ہیں پھر کہتے ہیں وہ ایسے کرتا ہے یا اس نے ایسا کیا. تو اگر زید کی جگہ ہم وہ یا اس لگائیں تو اس طرح سے بھی جملہ بن سکتا ہے. حل نصرتا ہو، زید کی جگہ ہو لگا دیا. کیا تم نے مدد کی اس کی، تو آپ جواب میں کہیں گے نعم نصرتو ہو. نصرتا تم نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، تو آپ کہیں گے نعم نصرتو ہو، جی ہاں میں نے مدد کی ہے اس کی. حل نصرتمو ہو، کیا تم سب نے مدد کی ہے اس کی. نعم نصرنا ہو، جی ہاں ہم نے مدد کی ہے اس کی. تو زید کی جگہ آپ ہو لگا رہے ہیں، یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے. اور ایک بات ذہن میں رکھیں، یہاں پہ اصل میں تم سب نے مدد کی، اس کی عربی کیا تھی، کوئی بتائے گا. تم سب نے مدد کی، کون بتا سکتا ہے. صرف وہ ہینڈ ریز کریں جن کو پتا ہے کہ نصر تم بنتا ہے. اچھا ٹھیک ہے چلیں، نصر تم ہی بنتا ہے، ٹھیک ہے فائن. تو نصر تم ہوتا ہے، تم سب نے مدد کی. لیکن یہاں خوبصورتی کے لیے عرب جو لوگ ہیں نا، وہ یہاں نصر تم کے بعد واو لگا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں نصر تم بولو، وہ زیادہ صحیح ہے. تو بس یہ ایک تھوڑی سی ٹیکنیکل چیز ہے جو آہستہ آہستہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. لیکن یہ کوئی بہت زیادہ مطلب آہستہ آہستہ آپ سمجھیں گے تو بھی ٹھیک ہے. اسی طرح آپ فعل مضارع میں بھی کہہ سکتے ہیں حل تنصرو، کیا تم مدد کرتے ہو اس کی. تو یہاں پہ بھی زید کی جگہ آپ ہو لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. خیر، یہ سلائیڈز آئیں گی تو آپ اس کو مزید دیکھ لیجئے گا. اب یہاں پہ میں یہ بات مکمل کروں گی کہ دنیا میں گھر بنانا سب کا خواب ہوتا ہے نا، کہ ہمارا دنیا میں بھی ایک اچھا، اس دنیا میں ہم سوچتے ہیں ہمارا اچھا سا پیارا سا گھر ہو. ہر کسی کا اپنا ایک ہوتا ہے. اور ہم میں سے بہت سارے لوگ تو سالوں محنت کرتے ہیں، پیسے جمع کرتے ہیں. آج کل تو بہت مشکل ہے نا گھر بنانا. اور پھر عام طور پہ پیسے جمع کرتے کرتے ان کی عمر اتنی ہو جاتی ہے کہ خود وہ اولڈ ایج تک پہنچ جاتے ہیں، اور تب جا کے اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ گھر بنائیں. اور تب جا کے وہ گھر پہنچتے ہیں اپنے، ہے نا، دنیا والے گھر میں. اور بعض تو پوری زندگی پیسے جوڑتے ہیں اور اپنے گھر میں داخل ہونے سے پہلے دنیا سے ہی چلے جاتے ہیں. یعنی اتنی محنت آپ نے کی، اتنی محنت کی، اتنے خواب دیکھے، اور آپ وہاں پر پہنچ ہی نہیں سکے، یا پہنچے تو اتنی کم عمر رہ گئی تھی، تھوڑے سے دن رہے اور آپ مر گئے. تو یہ ہے زندگی کی حقیقت. زندگی اتنی مختصر ہے. ہم جانتے ہیں کہ ہم اس گھر میں، اس دنیا کے گھر میں ہمیشہ رہنے والے نہیں ہیں. ہمارے آس پاس اپنی فیملی میں اپنے بڑوں کو دیکھیں، اپنی فرینڈس کو دیکھیں، اپنے آس پاس کمیونٹی میں دیکھیں، کوئی انسان ہمیشہ نہیں رہا. سب ایک وقت کے بعد دنیا سے چلے جاتے ہیں. اولڈ ایج کے بعد تو سب جاتے ہیں، کچھ ینگ ایج میں بھی چلے جاتے ہیں، کچھ چائلڈہڈ میں بھی چلے جاتے ہیں. تو عمر کا تو کچھ پتہ نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس دنیا میں بہت کم رہنا ہے ہم نے. ٹھیک ہے. چلیں ایسا کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو لمبی عمر عطا فرمائے، زیادہ نیکیوں کی توفیق دے، اللہ کی عبادت کی توفیق دے. ہم دعا مانگتے ہیں سب کے لیے. لیکن حقیقت کی نظر سے دیکھتے ہیں. ابھی 2026 ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہم 2036 میں ہوں گے؟ چلیں ہوں گے، اوکے. کیا ہم 2046 میں ہوں گے؟ کسی کو لگتا ہے کہ وہ زندہ ہوگا؟ کہاں ہوں گے ہم؟ ہڈیاں بھی نہیں ہوں گی، یہ حقیقت ہے. ایک وقت آئے گا جب ہم نہیں ہوں گے. پہلے ہمارے پیدا ہونے سے پہلے ایک وقت تھا جب ہم نہیں تھے، اسی طرح ہم نہیں ہوں گے. جتنا کچھ مرضی اس دنیا کے لیے کر لیں وہ سب یہیں رہ جائے گا. ساتھ صرف وہی جائے گا پرماننٹ زندگی کے لیے جو ہم نے اگلی زندگی کے لیے کیا ہوگا. ٹھیک ہے. اس لیے ہمیں دنیا کے لیے بھی ایفرٹ کرنی چاہیے. اس دنیا کو اچھا بنانا ہے تاکہ ہم جنت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے زیادہ اچھے سے کام کریں. لیکن اس کے لیے اتنا ہی کام کریں جتنا یہاں رہنا ہے، اور اگلی زندگی کے لیے اتنا کام کریں جتنا وہاں رہنا ہے. وہ زندگی تو کبھی ختم نہیں ہونی.
اس لیے اس زندگی کے لیے انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، کیونکہ وہاں اگر گھر بن گیا نا وہ ہمیشہ کا ہوگا، اس سے جانے کا کبھی ڈر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. صاحب القرآن کے لیے جو ہے نا وہ ہمیشہ کی ترقی ہے. وہ حافظ قرآن جو پڑھتا بھی ہے اور عمل بھی کرتا ہے اس کو صاحب القرآن کہتے ہیں. یعنی وہ قرآن کا ساتھی، قرآن کا دوست ہوتا ہے، قرآن کو ہر وقت ساتھ رکھتا ہے. قرآن سمجھیں گے تو حفظ بھی آسان ہوگا. یعنی اصل چیز ہے اللہ کے میسج کو سمجھنا. ایون حفظ سے بھی زیادہ امپورٹنٹ، زیادہ ضروری ہے کہ ہم قرآن کے میسج کو سمجھیں. حفظ کتنا امپورٹنٹ ہے، کتنی خوبصورت بات ہے. اپنے سینے میں، دل میں محفوظ کر لینا، یاد کر لینا. سمجھنا اس سے بھی امپورٹنٹ ہے. یعنی حفظ کرنا تو ایک آپشن ہے نا، کہ آپ کوئی کرتے ہیں کوئی نہیں کر پاتے، لیکن سمجھنا سب کے لیے ضروری ہے. اور یہ اس بارے میں کوئی بات ہی نہیں کرتا. ضروری نہیں کہ پورا قرآن حفظ ہو، جتنا بھی حفظ کریں درجات ملتے ہیں، بلند ہوتے ہیں، نعمتیں ملتی ہیں ایسی جو کبھی نہ ختم ہونے والی ہوں، نہ کبھی ہوں گی. تو ہمیں جتنا ہو سکے حفظ بھی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے تو آپ کو بہت مبارک کہ آپ نے جو ہے وہ اس بہترین سفر میں آپ شامل ہوئے ہیں. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اسی طرح توفیق دے کے ہم اس کو سیکھتے رہیں، آگے بڑھتے رہیں. اب ہم چلتے ہیں اپنی فائنل ریویژن کی طرف، جس کو ہم صرف ایک نظر دیکھتے جائیں گے اور آگے بڑھتے جائیں گے، تاکہ آپ کی فائنل کوئز کی تیاری میں آپ کو تھوڑا گائیڈ کر سکوں. ٹھیک ہے. تو ابھی تک ہم نے لیسن 20 میں جو کچھ پڑھا ہے، اگر آپ میں سے کوئی کچھ کہنا چاہتا ہے اس کے بارے میں، کوئی سوال ہے، کوئی فیڈ بیک، تو آپ ہینڈ ریز کر سکتے ہیں. از دیر اینی کوشچن اور سم تھنگ ٹو سے؟ چیٹ میں دیکھ لیتے ہیں، چیٹ میں کوئی ایسی بات جو قابل ذکر ہو کلاس کے لیے. اوکے. میں جب بات کری تھی تو میرا رسپانس کیا ہوا کئی لوگوں نے، ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. اوکے. ہماری ایک سسٹر نے کہا ہے ہمارا اصل وطن جنت ہے، اللہ ہم سب کو جنت کا ساتھی بنائے، آمین ثم آمین. ماشاءاللہ. اوکے جی. ایک ہماری سسٹر پوچھ رہی ہیں کوئز کب ہوگا، فائنل کوئز. ابھی اس کے بارے میں بھی ہم بات کر لیتے ہیں. چلیں بسم اللہ. ایک سمارٹ ریویژن، ایک نظر دیکھنی ہے ہم نے چیزیں، ابھی کوئی ڈیٹیل میں نہیں جانا. ٹھیک ہے. تاکہ آپ کی تھوڑی سی یاد دہانی ہو جائے. یہ ہماری کتابوں کا سیٹ ہے جو ایک کتاب اس وقت میرے ساتھ رکھی ہوئی بھی ہے. ٹھیک ہے. سو بہت سارے لوگ منگا چکے ہیں، آن لائن آپ کے پاس ہیں. میں تو کہوں گی اس کورس کے بعد بھی میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ آپ ایک کتاب کا سیٹ منگوا لیں، کیونکہ آن لائن آپ اس طرح سے نوٹس نہیں بنا سکتے، غور نہیں کر سکتے جتنا آسانی سے بک سے کر سکتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن آپ کی آسانی ہے، آپ اگر آن لائن میں آسانی سمجھتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے. بہرحال یہ ہماری کتابوں کا سیٹ ہے جس میں ہم نے 50% سے زیادہ قرآن کے الفاظ سیکھے ہیں. یعنی کل الفاظ 78,000 ہیں. ہم نے اس کورس 1 میں 232 سیکھے ہیں، جو قرآن میں 41,000 سے زیادہ ریپیٹ ہو کر آئے ہیں. آدھے سے زیادہ ورڈز بنتے ہیں یہ. ابھی ہماری سسٹر کا کوشچن تھا کہ کوئز کب ہوگا، تو اس کا جواب فوراً آ گیا ہے. سنڈے کو 2 اگست کو، اور ٹائم ہوگا 2 to 4، سیم ٹائم جو ہم نے پچھلے کوئز کے لیے کیا تھا. اور اگر کسی کو ایسا لگتا ہے کہ اسے کسی بھی جنرل ریزن کی وجہ سے وہ اویلیبل نہیں ہے یا اسے تھوڑا سا ٹائم چاہیے، تو ہم ان کے لیے آسانی دے سکتے ہیں. آپ اپنے واٹس ایپ پر اپنا پورا نام QC1 بیچ 1103 اور اس کے نیچے لکھ دیں کہ آپ کوئز کب، کس دن، کس ٹائم دینا چاہتے ہیں. اس بارے میں آپ بات کر لیں، اور پھر ریمائنڈر بھی ظاہر دینا ہوگا. تو پھر اس سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر اس سنڈے کو کسی نے اٹمپٹ نہ کیا تو کمنگ جو ویک ہے اس ایک ویک میں ہمیں کمپلیٹ کرنا ہے، اس سے زیادہ ڈیلے نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. سو یہ ہوگا. اور باقی ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید سمجھنے کا آسان اور تیز ترین طریقہ ہے. ہمیں پروف ہو گیا کہ ہم نے صرف 20 گھنٹوں میں، ایک دن سے بھی کم وقت میں ایسے سیکھا ہے کہ ہم قرآن کی آیتیں دیکھ رہے ہیں تو ہمیں زیادہ تر لفظ ابھی سمجھ آ رہے ہیں. ابھی ہم نے دیکھا سورۃ البقرہ کی ابتدائی آیات، آیت الکرسی، دعائے قنوت. یہ تو ہم نے QC1 میں نہیں پڑھی، پھر بھی ہمیں زیادہ تر آتی ہیں. تو 50% الفاظ صرف 20 گھنٹوں میں سیکھے، یہ بڑی کامیابی کی بات ہے. کیٹیگریز جو سرٹیفکیٹس کی ہے، یہ میں آپ کو شروع میں بھی بتا چکی ہوں، مڈ ریویژن میں بھی، کہ آپ کو سرٹیفکیٹس جو ملیں گے اس میں آپ کے 15% نمبرز آن لائن ہوم ورکس کے ہوں گے، جو آپ ہر لیسن کے بعد 10 MCQs آتے ہیں، آپ اس کو سولو کر رہے ہیں، اس کے ہوں گے. 15% نمبرز آپ کے عام طور پر ہوتے ہیں ورک بک کے. لیکن ورک بک ہم نے آپ کی گرمیوں کی چھٹیوں کی وجہ سے ایڈ نہیں کی، تاکہ آپ کو زیادہ مشکل نہ ہو، آپ چھٹیاں آرام سے گزاریں. ویسے تو یہ بھی آسان ہوتی ہے لیکن ہم نے ایڈ نہیں کی. تو یہ والے جو 15% ہے نا، یہ بھی ہوم ورک میں ایڈ ہو جائیں گے. تو ہوم ورک کے ٹوٹل ہو جائیں گے 30% نمبرز جو آپ کو ملیں گے. پھر مڈ کوئز جو آپ نے اٹیمپٹ کیا تھا اس کے 30% ہے. ٹھیک ہے. اور کچھ لوگوں کی ریکویسٹ مجھے ابھی بھی آئی تھی کہ ان کی جنرل ریزن کی وجہ سے مڈ کوئز نہیں ہوا تھا، وہ بھی مجھ سے بات کر سکتے ہیں اور مڈ کوئز اٹیمپٹ کرنے کا ٹائم ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. فائنل کوئز ہمارا جو ہوگا اس کے سب سے زیادہ پرسنٹ ہے، یعنی 40%.
तो जो 90% से ज़्यादा स्कोर्स जिनके आएंगे उन्हें सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट मिलेगा, डिस्टिंक्शन यानी एक्सीलेंस मिलेगा। उससे कम वालों को मेरिट, फिर कंप्लीशन, फिर पार्टिसिपेशन। तो बहुत मुबारक, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने आपको चूज किया और आप इतनी कामयाबी हासिल कर रहे हैं। मिसेस नवीद साहिबा, अगर आपका कोई अभी क्विक क्वेश्चन है तो प्लीज पूछ लीजिए। आपने पिछली दफा टाइम जो है ना वो 2 to 5 दिया था, अब 2 to 4 दे रही हैं। पिछली दफा भी मैंने 2 to 4 ही कहा था, लेकिन फिर काफी लोगों की रिक्वेस्ट की वजह से 2 to 5 कर दिया था। तो ठीक है, 2 to 5 कर देंगे, कोई इतना मसला नहीं है। अगर आपको थैंक यू। लगता है, वैसे सॉल्व करने में तो आई थिंक 15-20 मिनट ही लगते हैं ज्यादा से ज्यादा, लेकिन फिर भी चलें 2 to 5 कर देंगे, इट्स ओके। ठीक है, ओके। इस कोर्स के जो मकासद हैं हमारे, उस पे क्या है, कोर्स कुरान समझना आसान हो जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह साबित हो गया कि कितना आसान है। नमाज समझ आने लग गई है हमें, नमाज इफेक्टिव हो रही है। अगर आपने कोर्सेज की क्लासेस ली हैं और आप उन सारी चीज़ों को फील करके पढ़ते हैं तो आपको नमाज में फ़र्क महसूस हो रहा होगा। कुरान से ताल्लुक, अब जब आप कुरान खोलेंगे आपको लफ्ज़ों के मानी याद आएंगे, तो होगी ना कुरान से असल मोहब्बत, दोस्ती, पढ़ने का दिल चाहेगा, लफ्ज़ ढूंढने का, नेक अमाल। आहिस्ता आहिस्ता जो बातें हमने सीखी हैं हम उन्हें अडॉप्ट कर रहे हैं, अरबी बोलचाल के जुमले भी सीख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। सना हमने सीखी जिसमें अल्लाह की पाकीज़गी बयान हुई है, ठीक है। और फिर तारीफ बयान हुई है वबी हमदिका में, फिर और कि उसका नाम बरकत वाला है, ये बात हुई है। फिर बुजुर्गी बहुत बुलंद है, ये कहा हमने, और नहीं है कोई उसके सिवा माबूद। तो ये लफ्जी तर्जमा आपको पूरी डिटेल में मैंने समझाया था। अगर आपको एक एक डिटेल चाहिए तो ऑफ कोर्स रिवीजन में तो फिर इतने घंटों की रिवीजन तो हम नहीं कर सकते। अगर आपको डिटेल चाहिए तो उसके लिए आप ये जो लेसन था, आई थिंक लेसन 10 था, उसकी रिकॉर्डिंग आप सुने, उसकी डिटेल आपको मिल जाएगी, ठीक है। और इसी तरह हमने सूरतुल फातिहा की 12 हैबिट्स स्टडी की थी, और मिड रिवीजन की वीडियो में आप देखें तो हमने एक एक के ऊपर बात की थी कि कौन सी हिस्से से कौन सी आदत निकलती है। इनके तमाम के तर्जुमे हमें आने चाहिए, और 12 हैबिट्स कामयाब इंसान की आनी चाहिए। अजान हमने सीखी कि दुनिया के सारे काम जो हम कर रहे हो उनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब अल्लाह पुकारें तो आप सारे काम छोड़ कर आएं। ये सारी बातें हमने डिस्कस की थी, तो इन अल्फाज को भी अच्छे से याद करें। फजर की अजान की नमाज नींद से बेहतर है। इकामत में जब इमाम साहब कहते हैं कि अलबत्ता नमाज खड़ी हो गई, वुजू से पहले की दुआ, वुजू के बाद की दुआ, और फिर जो है रुकू की तस्बीह, जिसमें 4 बातें हम सोचते हैं। अल्लाह पाक है, रब है, सबका रब है, पालने वाला, मेरा रब है, इसमें मोहब्बत का एहसास, अजमत वाला है। फिर हमने बात की रुकू से उठते हुए हम क्या दोहराते हैं, अल्लाह की तारीफ का तज़किरा। फिर खास अल्फाज जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि वो इस अंदाज में तारीफ करते थे कि मैं आसमानों को भी अल्लाह की तारीफ से भर दूं, जमीन को भी, जो कुछ आसमान और जमीन के दरमियान है सब भर दूं, और ए अल्लाह इसके बाद भी जो चीज़ तू चाहे उससे भी भर दूं। तो ये है जी, इतनी तारीफ मैं तेरी करना चाहता हूँ। तो अल्लाह के नबी अगर करते थे हमें भी करनी चाहिए। फिर सजदे में 4 बातें थी, एक पाक है अल्लाह, एक सबका रब है, एक मेरा रब है, और एक बुलंद है। तो ये 4 बातों का एहसास करके हमें सजदे से उठना चाहिए। फिर हमने कहा कि ये लफ्ज तशहद नहीं होता, तशहुद होता, हा पे शद भी है, ठीक है। और फिर हमने देखा कि 3 इबादतें, कोली, बदनी, माली, वो अल्लाह ही के लिए हैं हमारी, तो हमें ये इबादतें पहले तो करनी चाहिए, और सिर्फ अल्लाह के लिए, शो ऑफ के लिए नहीं, ठीक है। सलामती नबी के लिए और उन पर रहमत और बरकतें, फिर अपने लिए सलामती की दुआ, नेक लोगों के लिए, ये हमने तशहुद में सीखी थी। आपको अगर डिटेल, आप किसी वजह से आपका लेसन स्किप हुआ था तो आप लेसन 8 की रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं और लेसन को भी स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। और तशहुद के आखिर में हम गवाहियां देते हैं अल्लाह के माबूद होने की, कि वो एक ही माबूद है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं, ठीक है। फिर दुरूद के नबी पर दुआ जो भेजी जाती है उसको दुरूद कहते हैं, दुरूद दाल पे भी पेश है। और सबसे पहले रहमत की दुआ की हमने कि नबी और उनकी आल के लिए, आल का मतलब होता है फैमिली और फॉलोअर्स, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनकी आल पे अल्लाह की रहमत हुई। और फिर बरकत की दुआ मांगी इसी तरह से, और फिर कहा कि बेशक ए अल्लाह, असल तारीफ के काबिल तो तू है और बुजुर्गी वाला, कि तूने हमें इतना प्यारा नबी दिया, है ना। फिर नमाज के बाद की दुआ भी हमने लेसन 10 में सीखी थी, कि दुनिया की भी सारी भलाइयां अल्लाह ने हमें सिखाई हैं। ये कुरान की आयत है जिसमें अल्लाह फरमाते हैं कि अपने रब से इस तरह मांगो कि दुनिया की भी भलाइयां मुझसे मांगा करो, और अल्लाह फरमाते हैं आखिरत की भलाइयां भी मांगा करो, और आग के अजाब से बचने की दुआ भी मांगा करो। ये हमने सीखी, और ये दुआ हर नमाज के बाद मांगनी चाहिए।
پھر اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یہ حضرت معاذ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا سکھائی تھی اور کہا تھا کہ آپ یہ دعا کبھی نہ چھوڑنا. تو یہ بھی آپ عادت بنا لیں کہ آپ نے ہر جو ہے نا وہ نماز کے بعد یہ دعا مانگنی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم آئے تھے لیسن 11 پر، جس میں سورۃ الاخلاص کی بات ہوئی تھی. کہہ دو وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ جنا گیا، یعنی نہ اس کی کوئی اولاد ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور نہ اس کا کوئی برابری والا ہے. سبحان اللہ. تو اس میں بیسیکلی جو ہے نا وہ یہ بات کہ اللہ ایک ہے، اللہ کی وحدانیت کی بات ہو رہی ہے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے نا. اور خلاصہ یہ کہ اللہ اپنی ذات میں، صفات میں، حقوق میں، اختیارات میں ایک ہے، کوئی اور نہیں ہے. الحمدللہ. مسکرائیے. سورۃ الفلق ہم نے پڑھی تھی. قل اعوذ، کہہ دو میں پناہ میں آتا ہوں، برب الفلق، صبح کے رب کی، من شر ما خلق، ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کیا، ومن شر غاسق اذا وقب، اور شر سے اندھیرے کے جب وہ چھا جائے، ومن شر النفاثات فی العقد، اور شر سے گرہوں میں پھونکنے والیوں کے، یعنی جادو کی بات ہوئی تھی، ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. یہ پوری ڈیٹیل ہم نے سورۃ الفلق میں پڑھی ہے، آپ اس کی ریکارڈنگ سن سکتے ہیں. تو خلاصہ یہ تھا کہ تمام ایولز، بری چیزوں، شرور سے بچنے کی دعا اور فارمولہ ہمیں یہ اللہ نے دیا ہے، خاص طور پہ اندھیرا، جادو اور حسد کے نقصانات، ان سے بچنے کے لیے. ٹھیک ہے. پھر سورۃ الناس میں اسی طرح پہلی 3 آیتوں میں بات ہوئی اللہ کی 3 صفات، کہ وہ لوگوں کا رب ہے، لوگوں کا بادشاہ ہے، لوگوں کا معبود ہے. تو ہم نے کہا کہ ہمیں وسوسہ کا جو وسوسہ ڈالنے والے کا جو شر ہوتا ہے نا، اس سے ہمیں اللہ سے ہم دعا مانگ رہے ہیں کہ ہمیں حفاظت فرما ہماری. جو خناس، جو وسوسہ ڈال کے پیچھے ہٹ جانے والا ہوتا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ جو وسوسہ ڈالتا ہے انسان کے دلوں پر، سینوں میں. ٹھیک ہے. من الجنت والناس، جنوں میں سے بھی ہو سکتا ہے وسوسہ ڈالنے والا، اور انسانوں میں سے بھی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے محفوظ رکھے. تو یہ سورۃ الناس کا خلاصہ ہے، یعنی ہر برائی سے بچنے کا فارمولہ، خاص طور پر وسوسوں سے. پھر سورۃ العصر میں ہم نے پڑھا تھا کہ والعصری، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان البتہ خسارے میں ہے، نقصان میں ہے، الا الذین آمنوا، سوائے ان کے جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور نیک کام کرے اور نیک عمل کرے، وتواصوا بالحق، اور سچائی کی تلقین کرے ایک دوسرے کو، وتواصوا بالصبر، اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرے. تو یہ 4 کام کرنے ہوں گے اگر ہمیں نقصان سے بچنا ہے، مکمل خسارے سے بچنے کا فارمولہ. یہ ہے سورۃ العصر کا خلاصہ. اسی طرح سورۃ النصر میں اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی مدد آ گئی اور کامیابی مل گئی، فتح ہو گئی، ورأیت الناس، اور آپ دیکھتے ہیں لوگوں کو، یدخلون، وہ داخل ہو رہے ہیں، فی دین اللہ، اللہ کے دین میں، افواجن، فوج در فوج. فسبح بحمدی، پس تسبیح کیجئے تعریف کے ساتھ، ربی کا، اپنے رب کی، واستغفرہ، اور اس سے مغفرت مانگیں، معافی مانگیں، انہ کان توابا، بے شک وہ بڑا بار بار توبہ قبول کرنے والا ہے. کتنی پیاری بات تھی. اس کا خلاصہ بھی ہم نے پڑھا تھا کہ کامیابی اور فتح اللہ کی طرف سے ہی آتی ہے. کامیابی کا مطلب لوگوں کا اسلام میں داخل ہونا ہے. جب کامیابی حاصل ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی تسبیح، حمد اور استغفار. اللہ کی ذات بار بار معاف کرنے والی ہے. یہ باتیں ہم نے اسٹڈی کی تھی. سورۃ الکافرون میں بات یہی ہوئی تھی کہ کافروں کو کہہ دو کہ مسلمان کبھی بھی کسی بھی طرح سے، کسی بھی صورت میں، کسی بھی کنڈیشن میں اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتا. تو یہ دو یا کسی بھی اور دین کو مکس کرنے کی کوشش نہ کریں. دین اسلام ہی ہے، باقی تمہارے بنائے ہوئے دین ہیں، ان کو مکس نہیں کیا جا سکتا. یعنی خلاصہ یہ تھا کہ دین اسلام کے معاملے میں کسی بھی کمپرومائز کی گنجائش، اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ یہاں تک ہم نے ریوائز کر لیا ہے. اوپر نماز کے حصے ہیں، اس کے بعد صورتیں ہیں. نیچے والے حصے میں چند باتیں امپورٹنٹ ہم نے پڑھی تھی، جیسے کہ 17، 18، 19، 20. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ لیسن 17 میں ہم نے سورہ صاد آیت 29 پڑھی تھی، جس میں اللہ فرماتے ہیں کتاب انزلناہ، یہ کتاب ہے ہم نے نازل کیا ہے اس کو، الیکا، آپ کی طرف، مبارکن، برکت والی ہے، لیدبروا آیاتہ، تاکہ اس کی آیتوں پر غور کرے، ولیتذکر، اور تاکہ نصیحت حاصل کریں، اولو الالباب، عقل والے. ٹھیک ہے. تو یہ بات ہم نے پڑھی تھی. ہمیں پتہ چلا تھا کہ اصل کام ہے تدبر اور تذکر کرنا. پھر ہم نے پڑھا تھا قرآن سے تعلق 3 طرح کا ہوتا ہے. قرآن پڑھتے ہوئے ذہن میں رکھیں کہ اس کا میسج ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ مجھ سے بات کر رہے ہیں اس وقت،
ये बात मुझे कह रहे हैं, देख रहे हैं मुझे। दूसरी बात ये ज़हन में रखें कि मेरी ज़ात से मेरी ज़ात से मुताल्लिक है बात, ठीक है। मुझे कहा जा रहा है हर एक चीज जो कुरान में है, तो अपने लिए सबक हासिल करें। तीसरी बात तयशुदा, कि ये प्लान है अल्लाह की तरफ से, क्या खूबसूरत प्लान है। और चौथी बात कि कोई भी चीज इररिलेवेंट नहीं है, मेरी लाइफ से हर तरह से रेलिवेंट है। हो सकता है अभी मैं समझ नहीं पाऊं, लेकिन हर चीज मुझसे रेलिवेंट है। हर कुरान के हर हिस्से से मैं फायदा ले सकता हूँ। तदब्बुर यानी कुरान पे गौर करने के लिए हमें स्टडी करना होता है, इमेजिन करना होता है, फील करना होता है। और तज़क्कुर यानी नसीहत लेने के लिए दुआ मांगनी होती है। एहतसाब यानी इवेलुएट करना है अपने आप को, प्लान बनाना है और लोगों को तबलीग करनी है। ये सारे काम करेंगे तो हम कुरान को अपनी ज़िंदगी में कुरान का हक अदा करेंगे इंशाल्लाह। कुरान सीखने के लिए अल्लाह ताला ने बताया कि सीखना आसान है कुरान में। फिर बताया कि बेहतरीन काम है जो इसको सीखते और सिखाते हैं। और जो भी अमल तुम करो, चाहे वो नेक अमल है जितना भी अच्छा है, लेकिन उसके साथ नीयत भी देखी जाएगी। तुम्हारी नीयत क्या है, तुम ये अल्लाह के लिए कर रहे हो या सिर्फ लोगों भी शो ऑफ के लिए। तो नीयत को भी दुरुस्त रखो अमल के साथ साथ, ठीक है। तो ये बातें हमने ये देखी, मैं आपको भी बता चुकी हूँ, ये हम पढ़ चुके हैं। फिर तैयारी यानी सीखने के लिए अल्लाह से दुआ मांगे कि अल्लाह हमारे इल्म में इजाफा फरमाए। और कलम का इस्तेमाल और जितने रिसोर्सेज अल्लाह ने दुनिया में दिए हैं सबको इस्तेमाल करें, ताकि ज़्यादा अच्छे तरीके से दीन सीखें और सिखा सकें। और मुसाबकत का जज्बा, नेकी में, अच्छे काम में दूसरों से भी आगे बढ़ जाने का जज्बा रखना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने कल स्टडी की थी, अल्हम्दुलिल्लाह। सो दिस इज डन। अभी हमें ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स को देखना है, और वो भी हम एक नज़र ही देखेंगे। इसलिए आई जस्ट वांट कि आप एक्टिव हो क्लास में अगले चंद मिनट्स, ताकि हम हर कॉन्सेप्ट पे हम सिर्फ डेफिनेशन की बात करें। अगर किसी ने पूरा वो चीज़ स्टडी ही नहीं की और उसको डिटेल में जाना है, तो फिर जाहिर है उसको तो टाइम चाहिए ना। लेकिन उसको वो जो टाइम है वो फिर उसको चाहिए कि वो उस कॉन्सेप्ट को रिकॉर्डिंग में थोड़ा सा सुन ले, या स्लाइड्स में देख ले, या बुक में देख ले। अभी हम सिर्फ क्विक तरीके से देखेंगे कि हमने क्या क्या कुछ पढ़ा है ग्रामर में। ये देखें, इसम फेल हर्फ हैं जो, उनमें पहली लाइन में सारे इसम लिखे हुए हैं, दूसरे में हरूफ हैं, तीसरे में फेल हैं। इनको हम एक नज़र देख लेते हैं। पहली तो गहरी सांस लें। एकदम से हमने इतना कुछ देखा है, अभी रिवाइज किया है। तो आई एम जस्ट गिविंग यू फ्यू सेकेंड्स। आप अपनी आइज क्लोज भी कर सकते हैं, राइट लेफ्ट टर्न कर लें अपनी नेक को, पानी पी लें, थोड़ा फ्रेश हो जाएं, थोड़ी गहरी सांस लें, और जो है वो, ताकि हम ग्रामर की तरफ वापस आए, ठीक है। नबीहा, आपका हैंड रेज है, क्या आप कुछ कहना चाह रही हैं? मैम मैं कह रही थी कल की क्लास में मैं एब्सेंट थी क्योंकि मेरे गेस्ट आए हुए थे घर पे, तो मैं क्लास नहीं ले पाई थी ना। तो कल क्या हुआ था? तो कल गेस्ट आए थे तो आपने खाना बनाया था उनके लिए? नहीं। इस डियर, हमने कल लेसन 19 पढ़ा था। कोई बात नहीं, मैंने आज सुबह रिकॉर्डिंग भेजी है, आप रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा, ठीक है। ओके जी, तो लेट्स गो। टीपीआई ने हमें पूरे कोर्स में हेल्प किया आसान अंदाज में ग्रामर सीखने के लिए। तो हमने ध्यान से चीज़ों को सुना, देखा, सोचा, बोला, बताया, इशारों से, दिल से किया और मिल के किया। तो जिन्होंने ये रूल्स फॉलो किए उनके लिए बहुत आसान है, जो अभी ये रूल फॉलो करेंगे उनके लिए भी आसान होगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं क्या हमें बताया जा रहा है। कुरान में जो 78,000 वर्ड्स हैं ना, वो इसम भी हैं, उनमें फेल भी हैं, हर्फ भी हैं। इसम वो सारे लफ्ज हैं जो कोई नाम, किसी का नाम है या सिफत है। फेल वो हैं जो कि कोई काम बता रहे हो, टाइम बता रहे हो, टाइम भी उसमें हो। यानी कोई काम कल हुआ था, कोई काम आज हो रहा है, कल होगा, या ये काम हो जाए, कर लो, ना करो, ये होते हैं फेल, ठीक है। और कुरान के वो लफ्ज जो सेंटेंस बनाने के लिए इसम और फेल को जोड़ते हैं उनको हर्फ कहते हैं। जैसे उर्दू में होते हैं ना, ने, को, क्योंकि, और, पर, इस तरह के। तो अरबी में भी इस तरह के होते हैं जिनको हर्फ कहते हैं, ठीक है। ये थी जी सिंपल सी सादा सी डेफिनेशन। तो कुछ कॉन्सेप्ट हमने इसम के पढ़े हैं। जैसे आपको बताया था कि अगर कोई इसम आपके सामने है और उसके आखिर में दो पेश, दो जबर या दो जेर है, तो वो आम इसम कहलाएगा। कोई भी आम, जैसे अ बुक, एनी बुक, किसी भी किताब की बात हो रही है। लेकिन अगर आप खास किसी किताब की बात कर रहे हैं, खास तौर पर एक इसम यूज करना चाह रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, आप उसके शुरू में अलिफ लाम लगाएंगे। ये अरबी का रूल है।
اور آخر سے دو پیش دو زبر دو زیر میں سے ایک کو گرا دیں گے. یعنی کبھی بھی الف لام اور آخر میں دو پیش دو زبر دو زیر ایک ساتھ نہیں آتے. ٹھیک ہے نا؟ یا تو دو ڈبل زبر زیر پیش ہوگا آخر میں، یا پھر شروع میں الف لام ہوگا تو آخری والی حرکت سنگل ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہ ہے عام اور خاص اسم. پھر ہم نے ٹیبل 1 سیکھا تھا اسم کا، یعنی کسی کے نام کی جگہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا تم، انا میں، انتم تم سب، نحن ہم. ٹھیک ہے، انہی کا بھائی تھا ایک ٹیبل جو ہم نے کہا تھا ہو اس کا، ہم ان سب کا تمہارا، یہ میرا، کم تم سب کا، نہ ہمارا. اور ہم نے کہا تھا کہ پہلے والے ٹیبل کو ڈیٹیچڈ پروناؤن کہتے ہیں، ضمائر منفصلہ، ڈیٹیچڈ. اس کو کہتے ہیں اٹیچڈ، متصلہ، اٹیچڈ، کیونکہ اس کے ساتھ کچھ اٹیچ کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں ہم نے اس کے ساتھ رب اٹیچ کیا ہے. آپ میں سے کون یہ ٹیبل رب کے ساتھ پڑھ کے سنائے گا؟ اینی آف یو؟ اوکے، حرم سعید جلدی سے سنائیے. حرم آپ کی آواز نہیں آ رہی. چلیں ہم سمن سے سن لیتے ہیں. سمن سنائیے. ربو اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہم سب کا رب. ویری گڈ. اسی طرح اگر دین کو جوڑیں تو مجھے زبیرہ تنویر سنائیں گی. زبیریہ تنویر آئی تھنک اگر آپ کا نیم ہے. کہاں چلی گئی زبیریہ؟ زبیریہ واز ہیئر. آئی ایم سوری، اب کہیں وہ فائنڈ آؤٹ نہیں ہو رہی ہیں، انہوں نے ہینڈ لو کر لیا ہے. ہم رباب زہرا سے ریکویسٹ کرتے ہیں. رباب زہرا سنائیے. دینہو اس کا دین، دینہم ان سب کا دین، دینو کا آپ کا دین، دینی میرا دین، دینکم آپ سب کا دین، دیننا ہمارا دین. ویری گڈ. اگر میں یہاں لگا دوں کتاب تو کتاب ہو، یہ کیسے بنے گا ٹیبل؟ کوئی کوشش کرے گا آپ میں سے؟ سعدیہ اقبال آپ سنائیے. کتابو ہو اس کی کتاب، کتابو ہم ان سب کی کتاب، کتابو کا آپ کی کتاب، کتابی میری کتاب، کتابکم آپ سب کی کتاب، کتابنا ہم سب کی کتاب. ویری گڈ. تو آپ کو سمجھ آ گیا کہ ان سب کسی بھی ورڈ کے آگے ہو، ہم، کا، ہی، کم نہ لگائیں اور آپ کا ٹیبل بن جائے گا. یہ دو ٹیبل ہم نے پڑھے تھے لیسن 1 اور 3 میں. لیسن 2 میں ہم نے پڑھا تھا کہ اگر کوئی ایک مرد ہے، بوائے ہے، میل ہے، تو اس کے لیے جیسے وہ مسلمان ہے تو ہم عربی میں کہتے ہیں مسلمن بھی کہہ سکتے ہیں، مسلمن بھی، مسلمن بھی. جب آپ آہستہ آہستہ اور قرآن سیکھیں گے نا اگلے کورسز میں، آپ کو پھر سمجھ آئے گا آہستہ آہستہ کہ کہاں دو پیش لگنا ہے، کہاں دو زبر، کہاں دو زیر. ابھی ہم اس بحث میں نہیں جا رہے. ابھی آپ اتنا یاد رکھیں کہ تینوں کا مطلب ہے ایک مسلمان مرد. اگر زیادہ ہو تو آپ نے اس کے آگے یا تو واو نون لگانا ہے یا پھر یا نون. تو واو نون تب لگے گا جب واحد کے آخر میں دو پیش ہوگا، جیسے مسلمن سے مسلمون، اس کو آپ مسلمون پڑھتے ہیں، آخری حرکت نہیں پڑھتے. اسی طرح اگر مسلمن مسلمن تھا تو آپ مسلمینا بنائیں گے، تو آپ اس کو مسلمین پڑھتے ہیں. رائٹ؟ تو واو نون دو پیش کی وجہ سے آیا اور یا نون دو زبر یا دو زیر کی وجہ سے آیا جمع بناتے ہوئے. اسی طرح کافرون سے کافرون اور کافرن کافرین سے کافرین. تو آپ اس طرح سے بہت سارے بنا سکتے ہیں. کچھ سوالیہ لفظ ہم نے پڑھے تھے، ان میں سے کچھ یہ سامنے ہیں. حل کا مطلب بھی کیا تھا، حمزہ زبر آ کا مطلب بھی کیا تھا، من کون، ماں کیا. من کا مطلب جو بھی ہوتا ہے، ماں کا مطلب نہیں بھی ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے. مطلب کئی ان کے مختلف معنی ہیں لیکن کچھ سوالیہ انداز میں ابھی آپ کو دکھائے گئے ہیں. ہوا میں نے آپ کو ابھی ٹیبل بتایا تھا نا، ہوا وہ، ہم وہ سب. ہوا وہ ایک مرد، ہی تو لیفٹ ہینڈ سے ہم کہہ سکتے ہیں ہیا وہ ایک عورت، شی. یہ ہم نے لیسن 4 میں پڑھا تھا. تو آپ ہوا ہم والے کے ٹیبل میں آخر میں ایک مونس کا لفظ بھی لگا دیں. ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن، ہیا لیفٹ ہینڈ سے. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر میں کہوں ہوا مسلم وہ ایک مسلمان مرد ہے تو آپ لیفٹ ہینڈ سے کہہ سکتے ہیں ہیا مسلمہ وہ ایک مسلمان عورت ہے. ہوا مومن وہ ایک مومن مرد ہے، آپ کہہ سکتے ہیں ہیا مومنہ وہ مومن عورت ہے. آخری 3 مجھے کون سنائے گا میرے ساتھ؟ خدیجہ ہاشمی، آپ مائک آن کریں. خدیجہ ہاشمی میں مذکر بولوں گی، آپ نے مؤنث بولنا ہے. ہوا صالحن وہ ایک نیک مرد ہے. ہی لحتن وہ ایک
नेक औरत नेक है। है। वेरी गुड। हुआ साबिरुन, वो एक सब्र करने वाला मर्द है। हिया साबिर ठीक है। हिया साबिर हिया साबिरतुन, साबिरतुन वो एक वो सब्र करने वाली औरत है। लड़की है, औरत है। ठीक है। आखिरी पूछती हूँ मैं आपसे। हुआ शाकिरुन, वो एक शुक्र करने वाला मर्द है। हिया शाकिरुन वो एक शुक्र हिया करने वाला। शाकिरा तुन, हिया शाकिरा तुन, फिर से पढ़े। हिया शाकिरतुन वो एक वो एक कौन सी औरत है? शुक्र करने वाली। शुक्र करने में, शुक्र कहते हैं थैंक्स करना, किसी को थैंक यू कहना, शुक्र करने वाली, है ना। चलें, थैंक यू सो मच। तो इस तरह से हम इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ मुज़क्कर बोलूँ तो मोनस कौन बताएगा? हैंड रेज करें जो जो एक्टिव हैं इस क्लास में। सो जुबैरिया, तनवीर, अब आप माइक ऑन करें अगर पॉसिबल है आपके लिए। मैं मुज़क्कर बोलती हूँ, आप मोनस बताइए। मुस्लिमुन, एक मुसलमान मर्द। मुस्लिमतुन, एक मुसलमान औरत। मुमिनुन, एक ईमान वाला मर्द। मुमिनतुन, एक ईमान वाली औरत। सालिहुन, एक नेक मर्द। सालिहतुन, एक नेक औरत। काफिरुन, एक इनकार करने वाला मर्द। काफिरतुन, एक इनकार करने वाली औरत। मुशरिकुन, एक शिर्क करने वाला मर्द। मुशरिकतुन, शिरक करने वाली औरत। वेरी गुड, थैंक यू जुबैरिया। अब मैं किसी और सिस्टर से रिक्वेस्ट करूंगी कि मैं मुअन्नस वाहिद बोलूंगी और आपने जमा बोलना है। तो मैं ये कहूंगी किंजुल ईमान से। किंजुल ईमान, अपना माइक ऑन कर लें। आपने लेफ्ट हैंड के इशारे से बताना है। मैं भी लेफ्ट हैंड से ही बता रही हूँ क्योंकि ये वाहिद और जमा है ना। तो मैं कह रही हूँ मुस्लिमातुन, एक मुसलमान औरत। आप क्या कहेंगी? मुस्लिमात, ये ज्यादा मुसलमान औरतें। हाँ, मुस्लिमातुन, ज्यादा मुसलमान औरतें। मुमिनातुन, एक ईमान वाली औरत। मोमिनातुन, ज्यादा ईमान वाली औरतें। सालिहतुन, एक नेक औरत। स्वालिहातुन, ज्यादा नेक औरतें। काफिरतुन, एक इनकार करने वाली औरत। काफिरातुन, ज्यादा इनकार करने वाली औरतें। मुशरिकतुन, एक शिर्क करने वाली औरत। मुशरिकातुन, ज्यादा शिर्क करने वाली औरतें। वेरी गुड। तो हमें पता ये चला कि मोनस जब किसी वाहिद के आखिर में गोलता लगाएं तो मोनस बनता है, और अगर मोनस ज्यादा हो तो उसी गोलता को हटा दें और अलीफ और लंबी वाली पूरी वाली ता लगाएं, तो वो मुस्लिमातुन से मुस्लिमातुन, इस तरह से मोनस की जमा बनती है। मुजक्कर की जमा में तो वाव नून और या नून लगाया था ना। मोनस की जमा में अलिफ ता लगता है। ठीक है, ये हमने पढ़ा था। और ये भी पढ़ा था कि अगर एक मोनस वाहिद है, उसके आखिर में अगर दो पेश हैं तो जमा में भी दो पेश आएंगे, और अगर दो जबर दो जेर हैं तो जमा में दो जेर आएंगे। कभी भी मोनस की जमा में दो जबर मुस्लिमातन नहीं होता। अगर वाहिद के आखिर में चाहे दो जबर हो चाहे दो जेर हो, मुस्लिमतन मुस्लिमतिन, दोनों की जमा दो जेर से बनती है, मुस्लिमातिन। ये एक इंफॉर्मेटिव चीज है, इसको आपने भूलना नहीं है। इसी तरह जब आपने पढ़ा था किताब हु, उस मर्द की किताब, तो आप लेफ्ट हैंड से कह सकते हैं किताब हा, उस औरत की किताब। जैसे अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु, आयशा रजी अल्लाह अन्हा। तो हु हुम का ये कुमना के टेबल में आप हा भी ऐड करते हैं मोनस के लिए, राइट। जैसे आप रब हो, उसे एक मर्द का रब, रबुहा उसे एक औरत का रब, इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इसम इशारा, इसम इशारा का जो टेबल है, हमने देखा था किसी चीज की तरफ इशारा, करीब की चीज या दूर के लिए क्या करते हैं। तो ये ब्लू कलर में टेबल लिखा हुआ है, ये मुजक्कर के लिए है, तो आप राइट हैंड से कहेंगे हाजा ये, हा उलाई ये सब, जालिका थोड़ा दूर, जालिका वो, उलाई का वो सब। हाजा ये, हा उलाई ये सब, जालिका वो, उलाई का वो सब। अगर मोनस हो ना तो उसमें हा उलाई और उलाई का सेम रहेंगे। सिर्फ हाजा को मोनस के लिए हम हाजी ही बना देंगे, जालिका को मोनस के लिए तिल का बना देंगे। तो क्या बनेगा? ये देखें, हाजा को हाजी ही, अगर वो चीज मोनस है जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, और जालिका का मोनस तिल का। तो मोनस का टेबल आप लेफ्ट हैंड से बोल सकते हैं, जैसे हाजिही ये, हाउलाई ये सब, तिल का वो, उलाई का वो सब। ठीक है, तो ये छोटा सा नन्हा सा टेबल है इसम इशारा का, ये आपने कर लिया। तो ये थे सारे इसम। अब हरूफ, आपको 9 हरूफ के तौर पे वर्ड्स बताए गए थे। जैसे लाम जबर ला या ली, लिए के लिए, मिन से, अन की भी से, यानी किसी के बारे में, किसी के मुतालिक से आप कोई बात करें।
حروف کو ہم نے کرنا کیا ہے؟ حروف کے میننگ یاد ہونے چاہیے، ان کی ایگزامپلس یہ جیسے لی، الحمدللہ، من، اعوذ باللہ من الشیطان، اس طرح سے آپ مثالیں بھی یاد رکھتے ہیں۔ اب یہ ٹیبل آپ نے سنانے ہیں باری باری، سو ہینڈ ریز کیجیے تاکہ میں باری باری موقع دوں۔ نبیہ خان پہلے تو آپ مائک آن کریں، لہو کا ٹیبل سنائیں اور اشارے ضروری ہیں۔ لہو اس کے لیے، میم کون سے ہاتھ سے اشارہ کرنا ہے؟ رائٹ ہینڈ، رائٹ ہینڈ۔ ٹھیک ہے، لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، ان سب کے لیے، لکا آپ کے لیے، لیے میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے، لہا اس عورت کے لیے۔ ویری گڈ۔ اگلا ٹیبل میں چاہوں گی کہ ہمیں سمن سنائیں، منہو کا ٹیبل۔ من ہو اس سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے، منہا اس عورت سے۔ گڈ، ماشاءاللہ۔ اگلا ٹیبل ہم سنتے ہیں خالدہ خورن سے، انہو کا ٹیبل سنائیے۔ جلدی سے، دیر نہیں کرنی ہوتی، ٹائم بہت لمیٹڈ ہے ہمارے پاس، جلدی سے سنائیے۔ انہو، جی، انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے، انہا اس عورت سے۔ ویری گڈ۔ اگلے تین جو ہمارے پاس حرف ہیں وہ ہے بی، فی اور علا، سے، میں اور پر۔ بسم اللہ، فی سبیل اللہ، السلام علیکم، یہ اس کی ایگزامپلز ہیں۔ تو پہلا ٹیبل یعنی بی والا جو ٹیبل ہے وہ ہم سن لیتے ہیں خدیجہ ہاشمی سے۔ پلیز اپنا مائک آن کر لیں۔ بی ہم اس سے، اس کے ساتھ، بی ہم ان سب سے، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بی کم آپ سے، آپ سب سے، بی نہ ہم سے، بی ہا اس عورت سے۔ ویری گڈ۔ فی ہی کا ٹیبل ہم سن لیتے ہیں سمن رازق سے، جی۔ فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی مجھ میں، فی فیا، کم آپ سب میں، فیا مجھ میں، اچھا، فیا مجھ فی میں۔ یا مجھ میں، فی کم آپ سب میں، فی نہ ہم سب میں، فی ہے اس عورت میں۔ ویری گڈ، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔ علیہ کا ٹیبل ہم ریکویسٹ کرتے ہیں فاطمہ شاہ سے کہ وہ سنائیں۔ السلام علیکم میم۔ وعلیکم السلام۔ علیہ ان، علیہ، علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ ہم پر، علیکم اوکے، آپ، سب پر، اور علیکم علینا۔ آپ، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر، علیہ اس عورت پر۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ تو یہاں ہم نے ایک ایرر چھوڑا تھا اور وہ صحیح پک کر لیا فاطمہ نے۔ یہاں دو لفظ غلط لکھے ہوئے ہیں، علیہ کے سامنے مجھ پر ہونا چاہیے اور علینا کے سامنے ہم پر، ان کو الٹ کیا ہوا ہے۔ تو یہ ہم انشاءاللہ ٹھیک کر کے آپ کو سینڈ کریں گے۔ آخری تین ہمارے پاس لفظ ہیں، الا طرف، مع ساتھ، اور عندہ پاس، اور ان کی ایگزامپلز بھی ہیں۔ تو الہی کا ٹیبل ہم ریکویسٹ کرتے ہیں حرم سعید سے کہ وہ ہمیں سنا دیں، الہی۔ حرم جلدی سے۔ چلیں اٹس اوکے، ہم کسی اور سے ریکویسٹ کر لیتے ہیں۔ ہم ریکویسٹ کریں گے فرزانہ شفقت سے، پلیز الہی کا ٹیبل سنائیے۔ الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، علیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، علیکم آپ سب کی طرف، الینا میری ہماری طرف، علیہا اس عورت کی طرف۔ ماشاءاللہ، بس آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ حمزہ کے نیچے زیر ہے۔ آپ نے دو لفظوں میں نا علیہ بول دیا تھا، علیہ نہیں ہے، الہی ہے۔ حمزہ کے نیچے زیر ہے، اس کو غلط نہیں کرنا کیونکہ عربی میں ساری گیم ہی زبر زیر کی ہوتی ہے۔ زبر زیر غلط ہونے سے پورا معنی بدل جاتا ہے۔
ठीक है, तो आपने ये याद रखना है। माहू का टेबल हम सुनते हैं सिस्टर शाजिया यासीन से। जी सुनाइए। माहू उसके साथ, माहूम उन सबके साथ, माँ का आपके साथ, माई मेरे साथ, माहकुम आप सबके साथ, माना हमारे साथ, माहा उस औरत के साथ। वेरी गुड। इंदाहू का टेबल हम सुनते हैं लारेब से। लारेब बीएस केमिस्ट्री लिखा हुआ है, प्लीज सुनाइए। इंदहु उसके पास, इंदहुम उन सबके पास, इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास, इंदहा उस औरत के पास। वेरी गुड। आपको बताया गया था कि ये जो लफ्ज आपको हरूफ के तौर पे पढ़ाए गए हैं ना, इनमें जो आखिरी दो हैं मा और इंदा, वो हरूफ के तौर पे आप पढ़ रहे हैं, हरूफ के तौर पे एक्ट करते हैं, लेकिन असल में वो इसम है। तो अगर आपका क्वेश्चन आ जाए कि मा और इंदा क्या है, तो आप कहेंगे इसम है। ठीक है। तो हरूफ जर की चार बातें भी हमने पढ़ी थी कि हर जुबान में हरूफ, आप एक ही चाहे जुमला पढ़ रहे हो लेकिन हर जुबान में उसके लिए अलग हर्फ इस्तेमाल होता है, हरूफ बदल जाते हैं, तो परेशानी की कोई बात नहीं। कभी कभी आप जब एक जुबान से दूसरी जुबान में ट्रांसलेट करते हैं तो हर्फ एक जुबान में होता है दूसरे में नहीं होता, कभी दूसरे में होता है पहले में ज़रूरत नहीं होती। और हर्फ बदलने से जुमले का कभी कभी मानी पूरा ही बदल जाता है, चाहे इसम फेल सेम हो, सिर्फ हर्फ बदलें लेकिन बात की सेंस बदल जाती है। ये डिटेल भी आपको पढ़ाई गई थी लेसन 8 में। अब हम आगे अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली अफ़ाल की तरफ, वो टेबल जो हमने कल भी प्रैक्टिस किए थे, मादी मुदारे अम्र और फिर इसम फाइल इसम मफूल मस्दर और फिर मुअन्नस। तो ये हमारे पास मॉडल टेबल है जो मैं आपको बताऊंगी, और उसके बाद आपने बाकी टेबल पढ़ने हैं और उसके बाद हम गुड बाय करेंगे। फाला उसने किया, फालून सब ने किया, फालता तुमने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम तुम सब ने किया, फालना हमने किया, फालत उस औरत ने किया। ठीक है। यफ़ालु वो करता है, यफ़ालूना वो सब करते हैं, तफ़ालु तुम करते हो, अफ़ालु मैं करता हूँ, तफ़ालूना तुम सब करते हो, नफ़ालु हम करते हैं, और तफ़ालु वो औरत करती है। इफ़ाल तू कर, इफ़ालु तुम सब करो, ला तफ़ाल तू मत कर, ला तफ़ालु तुम सब मत करो। फ़ाइलुन करने वाला, मफ़ूलुन जिसको किया जाए, फ़ेलुन करना। ये है मॉडल टेबल। इसके अंडर 4 सेट बनते हैं। इस फाइला के अंडर 4 सेट बनते हैं। पहला है फतहा, फिर नसरा, फिर दौराबा, फिर सामया। तो ये मादी में आपको पता है कि आखिर में ऊ ता तू तुम ना लगाया था, मुदारे के शुरू में या ता आ ता ना, और दो लफ्जों के आगे वाव नून लगाया था। इसी तरह हमने अमर बनाया था, तो अमर में हमने जो है इफ़ाल, इस तरह के डिटेल हमने पढ़ी थी इसकी। और फिर जो है वो इसम फाइल काम करने वाला होता है, इसम मफूल जिस पे किसी काम से असर पड़े, और फेलुन काम का नाम होता है या काम करना। ठीक है। फिर हमने मोन्नस पढ़ा था कि मुजक्कर मादी के टेबल में मोन्नस के लिए आखिर में ता और साकिन लगाएंगे। अगर फ़ाला है तो फ़ालत हो जाएगा, नसरा है तो नसरत, समिया है तो समियात, ये होगा मोन्नस। और मुदारे में यफ़ालु जैसे है उस तरह तफ़ालु, ता से शुरू होगा तो वो मोन्नस होगा। तो ये हमारा पूरा टेबल है जो हमने अभी देखा है। अब पहला सेट है फतहा। फतहा के ये 3 फ्रेंड्स हैं, फतहा फाला जाला। फतहा इज अ ग्रुप लीडर, इसलिए इस ग्रुप का नाम फा है। तो फतहा हमारे सामने है। कौन सी सिस्टर ये पूरा टेबल सुनाएंगी, मैं भी यहाँ देख लेती हूँ। खोला राशिद, माइक ऑन करके जल्दी से सुनाइए। फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतू मैंने खोला, फतहतुम आप सब ने खोला, फतहना हम सब ने खोला, फतहत उस औरत ने खोला। यफ्तहू वो खोलता है, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, तफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं, तफ्तहू वो औरत खोलती है। इफ्ताह खोल, इफ्ताहू खोलो, ला तफ्ताह मत खोल, ला तफ्ताहू मत खोलो। फातिहुन खोलने वाला, मफतूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। वेरी गुड, माशाल्लाह खोला, थैंक यू सो मच। अब अगर इसी के 3 फ्रेंड्स हैं, फतहा फाला जाला। फाला तो अभी मैंने आपको सुना दिया, फतहा आपको खोला ने सुना दिया। जाला, इस टेबल को देखकर जाला कौन बनाएगा? जाला का मतलब है उसने बनाया। आप तर्जुमा ना भी पढ़ें, अगर आप वैसे पढ़ लें, फतहा जैसा है ना जाला, तो फतहा को देख के आपने बस अरबी में जाला का टेबल बनाना है और इशारे भी करने हैं। तो यहाँ मैं रिक्वेस्ट करूंगी शबाना असगर से, सिस्टर के प्लीज आप अगर माइक ऑन करके पढ़ सकें। जाला। जाला, जालू, जालता, जालतू, जालतुम, जालना, जा, जा,
जा जा जालत। बिल्कुल सही। जी, फिर है यज एक सेकंड जो यजआलू। यजअलु यजअलूना यज यजअल तजअलु तज अजअलु तज एक तज तजअलूना ठीक है। तजअलूना नफअलूना तफअलु नफअलु तफअलु नजआलूना तो नहीं है। नजअलु तफअलु नजअलु तफ नजअलु नज तफ तजअलु जी आप जल्दी कर नजअलु रही है ना, इसलिए गलती हो रही है, इतनी जल्दी ना करें ना। नजअलु तजअलु ठीक है, इज अमर में क्या है? इजअल इजअलु ला तजअल ला तजअलु जा जाइलुन मजऊलुन मज जा जा जालू जालू। जालुन। वेरी गुड, बहुत अच्छा सुनाया आपने, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो इसी तरह अगर दूसरा सेट देखें तो नसरा, खलका, अबदा, ज़करा, 4 फ्रेंड्स हैं। पहला है नसरा, मदद की उसने, ये उनका ग्रुप लीडर है तो इसलिए ग्रुप का नाम भी नून है। तो नसरा का टेबल आप में से कौन सुनाएगा? इकरा एंड रुकिया, जल्दी से सुनाइए। नशरा नसरु नसरता नसरतु नसरतुम नसरना नसरत यंसुरु यंसुरुना तंसुरु अंसुरु तंसुरुना नंसुरु तंसुरु उनसुर उनसुरु ला तंसुर ला तंसुरु नासिरुन मंसूरुन नसरुन। वेरी गुड, माशाल्लाह। नसरा को देख के आबदा का टेबल कौन बना सकता है? सिर्फ वही लोग हैंड रेज करें। जी बिनते इकबाल, आप कोशिश कीजिए। आबदा सिर्फ अरबी में सुनाना है, वैसे आबदा का मतलब होता है उसने इबादत की। आप सिर्फ अरबी में सुनाइए। अबदा, अबदू, अबत्ता, अबत्तु, अबत्तुम, अबदना, और औरत के लिए अबत्तुहा। नहीं, ये क्या लिखा हुआ है? नसरा से नसरत है तो आबदा से क्या होगा? अबदत। यस। यंसुरु का बनाना है। याबुदू, याबुदू, याबुदु, याबुदु, याबुदूना, ताबुदु, आबुदु, ताबुदूना, नाबुदु, और फिर ता मुअन्नस के लिए फिर से ताबुदू। ताबुदु। यानी मुदारे में 2 लफ्ज हमेशा सेम होते हैं, एक ये थर्ड वाला मुजक्कर के लिए और एक मुअन्नस, ये हमेशा सेम होते हैं। अमर पढ़िए। उअबुद। उअबुद, उअबुदु, ला उअबुद, ला ला। ताबुद। सिस्टर ता तो लगना है ना, ला जी, ताबुद। ला ताबुद, ला ताबुदु, इबादत करने वाला कौन होता है? आबिदुन, हम्म। आबिदुन, माबूदुन, और अब्द, अब्दुन। अब्दुन भी होता है, इबादतुन भी होता है, दोनों हो सकते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। इसी तरह से खलाका एक वर्ड है, खलाका का टेबल बन सकता है। इसी तरह जो है वो हमें पता है कि तीसरा वर्ड क्या है? ज़करा। ज़करा का बन सकता है। खलाका का मतलब होता है उसने पैदा किया। ज़करा का मतलब होता है उसने याद किया। तो अगर आपको ये टेबल आता है आप सारे बना सकते हैं, और वैसे भी इनके पूरे पूरे मतलब अलग से टेबल देखना अगर आप चाहें तो आपके पास पिछली स्लाइड्स हैं, उनमें ये इन सब के टेबल लिखे हुए हैं। दाराबा उसने मारा, इससे ये पूरा टेबल बनता है। कोई सुनाना चाहेगा आप में से? समन आप सुनाइए। दाराबा। ज़राबा ज़रबू ज़रबता ज़रबतु ज़रबतुम ज़रबना ज़रबत यज़रिबु यज़रिबूना तज़रिबु अज़रिबु तज़रिबूना नज़रिबु तज़रिबु इज़रिब इज़रिबु ला तज़रिब ला तज़रिबु ज़ारिबुन मज़रूबुन ज़रबुन। वेरी गुड, माशाल्लाह। अब आपको पता चला कि ये किस तरह से पूरा टेबल बना है 21 वर्ड्स का। और अगर मैं यहाँ पूछूं कि ये कहूँ कि 6 चाबियां कौन सी होंगी ज़राबा की, तो आप कहेंगे ज़राबा उसने मारा, यदरिबु वो मारता है, इदरिब तू मार, दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा जाए, दरबुन मारना। तो 6 वर्ड आप इस तरह पिक करेंगे। आखिरी सेट हमारा सामिया, अलीमा, आमिला, 3 फ्रेंड्स हैं। सामिया इज अ ग्रुप लीडर तो नाम, ग्रुप का नाम सीन है।
तो समिया का टेबल हम किससे सुनेंगे? हम सुन लेते हैं अंबर सुल्ताना से। जी सिस्टर अंबर। समेया, समेउ, समेता, समेतु, समेतुम, समेना, समेता। समी समेया, यस। समे, यस्माउ, यस्माउना, तस्माउ, अस्माउ, तस्माउना, नस्माउ, तस्माउ। इस्मा, इस्माउ, ला तस्मा, ला तस्माउ, सामिउन, मस्मूउन, समउन। और इसी तरह आप आलिमा आलिमू बना सकते हैं, आमिला आमिलू बना सकते हैं, और ये सारे आपने पहले पढ़े हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, सो वी हैव डन दिस। तो इस तरह से मैं ये आपको बता रही हूँ कि जैसे 6 चाबियां आपने यहाँ से निकाली थी ना, मादी का पहला लफ्ज, मुदारे का पहला लफ्ज, अम्र का पहला लफ्ज, इसम फाइल, इसम मफूल, मजदर, जो मैंने अभी आज शुरू में लेसन 20 में आपको सिखाए हैं, वो आप किसी भी टेबल के 6 वर्ड पिक करके शॉर्ट टेबल बना सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने कुरान के ये सारी चीज़ें मुकम्मल कर ली। ये स्लाइड आपको भेजूंगी, इनको देख के आप रिवाइज कीजिएगा कौन कौन सी चीज़ें करनी है। ग्रामर में ये स्लाइड मैं आपको भेजूंगी, इसकी मदद से आप याद कीजिएगा। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने फाइनली फाइनली फाइनली, आई एम सो हैप्पी एंड एक्साइटेड, हमने 232 वर्ड्स सीख लिए हैं जो कि कुरान में 41,111 टाइम्स आते हैं। तो ये इतनी खुशी की बात है, तो आवाज बुलंद अपने माइक ऑन करके अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, कितनी ही खुशी की बात है। ये कहना, फील करना ही बीइंग अ मुस्लिम हमें कितना अच्छा लग रहा है। इतना अच्छा एहसास कभी नहीं हुआ कि इस वक्त हम ये कह सकते हैं कि हमें अल्लाह की किताब के 50% से 50% से भी ज़्यादा लफ्ज़ आते हैं, आधे से भी ज़्यादा। और अगर नहीं आते तो ये टाइम है ना, फाइनल को इससे पहले पहले इन चीज़ों को रिवाइज कर लें, ताकि फिर पूरी लाइफ में आप कुरान खोलें तो आपको 50% लफ्ज़ आते हो। फिर आप इंशाल्लाह अगले कोर्सेज करेंगे तो बाकी लफ्ज़ भी आने लग जाएंगे। अल्लाह ताला ने आपको चूज़ किया है खुद कि आप मेरे प्यारे बंदे हो, आप आकर मेरा कुरान सीखो। कितनी बड़ी बात है। तो हम इस इंतखाब को कभी भी रिजेक्ट नहीं कर सकते, नज़रअंदाज नहीं कर सकते। ना सिर्फ हमने सीखना है बल्कि सिखाना भी है। तो हमारी इवन QC1 इसी कोर्स को अच्छे से रिवाइज करें अच्छी तरह। अगले 2-3 महीनों में ना, सितंबर अक्टूबर में, सितंबर में ही हो सकता है हमारी QC1 की ट्रेनिंग आए 3 दिन की, तो आप वो भी अटेंड कर सकते हैं और आप इसके टीचर भी बन सकते हैं। फिर आप दूसरों को पढ़ा सकते हैं। अलफला की फैमिली में भी आप शामिल हो जाएंगे, टीचर्स की फैमिली में। तो क्विज का टाइम हम फिर से बता देते हैं आपको। संडे को अगस्त 2 को इंशाल्लाह है। सिस्टर की रिक्वेस्ट पर हम 2 to 4 की बजाय 2 to 5 कर देंगे, 3 घंटे का टाइम दे देंगे, और ताकि आसानी रहे। और जो लोग किसी वजह से 2 अगस्त को नहीं अटेम्प्ट कर सकते, वो लिखते हैं ग्रुप में नहीं, सॉरी, मुझे मैसेज कर दें अपने नाम के साथ, QC1 बैच 1103। फाइनल क्विज आप अभी नहीं दे सकते, ये रीज़न है, और आप इतने दिन में देना चाहते हैं। हम अगले एक पूरे हफ्ते को लगाकर हम अपने क्विज मुकम्मल कर लें, ताकि जल्द से जल्द हमारा रिजल्ट कंपाइल हो और आपको सर्टिफिकेट्स मिलें। ठीक है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है और थोड़ा सा फील भी हो रहा है कि आज इस कोर्स का आखिरी सेशन है आपके साथ। अगले मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे को हम इस तरह से साथ नहीं होंगे, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं है। ये जो रिश्ता अल्लाह की खातिर जुड़ता है वो सबसे मोतबर होता है दुनिया में, है ना। तो ये रिश्ता अगर हमारा जुड़ गया है तो हम चाहें तो अब आगे राब्ते में रह सकते हैं। जिन लोगों से मेरी कभी चैट पे बात नहीं हुई व्हाट्सएप पे, वो भी मुझे अपना नाम लिखकर बताएं कि इस कोर्स में हैं, ताकि मैं उनका नाम भी सेव करूं। और वैसे तो ज़्यादा लोगों का सेव है, और उनसे राब्ते में रहूं आगे भी, ताकि मेरे साथ बातचीत होती रहे। कभी आप इस्लामाबाद आएँ तो आप विजिट भी करें, और हम मिल के, मैं उनको भी गाइड करूँ कि किस तरह आप भी इस जर्नी का हिस्सा बने, सीखने सिखाने का हिस्सा बने, ताकि हम ये जो हमारा रिश्ता कुरान के लिए बना है ये सारी ज़िंदगी चले, और हम मिल के दीन को फैलाएं। ठीक है। तो दुआओं में बहुत याद रखें अल-फलाह की पूरी टीम को, तमाम मेंबर्स को, रिस्पेक्टेड सर और मैम जो उनके मिसेज हैं, उनकी एफर्ट की वजह से ये सब मुमकिन होता है, और पूरे टीम मेंबर्स को, डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब और सब लोगों को। और इंशाल्लाह इसी तरह हम लोग रिजल्ट सेरेमनी में भी इस तरह फेस टू फेस मिलेंगे अगले 1-2 हफ्तों में। ठीक है। दुआओं में सबको याद रखें, और अल्लाह हम सबसे राजी हो। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाहु ताला, खैरन। अल्लाह बहुत खैर, जज़ाक दे। जज़ाकल्लाहु खैरन। थैंक यू एवरीवन।